अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी बखैर होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आप लोगों को हमेशा खुश रखे। मैं एक अदना सा तालिब इल्म मोहम्मद समीउल्लाह आप लोगों की खिदमत में फिर से एक नई वीडियो लेकर हाजिर हो चुका हूँ। आज की वीडियो बहुत ही बेहतर होने वाला है, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप अपने उस्ताद मुहतरम के मौजू पर किस तरह बयान करें, किस तरह तकरीर करें। अगर आप टीचर डे में प्रोग्राम करना चाहते हैं, कोई फंक्शन में आपने नाम दिया है या किसी प्रोग्राम में स्पीच देने वाले हैं, तो वो स्पीच आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, आप लोगों के सामने पेश करने वाला हूँ। तो दोस्तों, वीडियो को मुकम्मल देखें, स्किप बिल्कुल भी ना करें। अगर आप स्किप करते हैं तो हो सकता है कि कोई बात आपसे छूट जाए और आप अपने प्रोग्राम को नाक़िस और अधूरा करके छोड़ दें। तो दोस्तों, इस वीडियो को मुकम्मल देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट जो हमेशा आप लोगों से बनी रहती है, अगर आप हमारे चैनल पर हमारी वीडियो में पहली बार हैं और पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं, तो ज़रूर भी ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं हमेशा ही इन चीज़ों से रिलेटेड ही वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। जैसे अभी टीचर डे आने वाला है, तो मैं इस मौजू पर इससे पहले एक अशार डाल चुका हूँ। अगर वो भी आपने नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और आप टेलीग्राम पे जाकर भी देख सकते हैं। मैं वहाँ पर हर वीडियो को तहरीर शक्ल में डालता हूँ। अगर आपकी ज़रूरत हो तो वो ज़रूरत आपको वहाँ पूरी हो सकती है। वो भी ना कर पाए तो आप देखिए, यहाँ पे QR कोड नज़र आ रहा होगा, उसको आप स्कैन करके हमारे टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। तो आपको इस तरह की तकरीर और भी बेहतर से बेहतर निज़ामत भी आपको इस वीडियो में, इस चैनल पर मिलता रहता है। तो दोस्तों, ताख़ीर किस बात की, बिला किसी ताख़ीर के आज की वीडियो शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। वो फैज़ान नज़र था या कि मकतब की करामत थी, वो फैज़ान नज़र था या कि मकतब की करामत थी। सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फ़र्जंदी, साहिब सदर अल्फाज को खूबसूरत मोतियों की माला पहनाने के लिए आज मुझे जिस अजीम हस्ती के बारे में इजहार ख्याल करना है, वो हम सब की ज़िंदगी में लाजिम व मलज़ूम मकाम रखती है। जी, आप दुरुस्त समझे। मैं सलाम पेश करता हूँ उन हस्ती को जिसकी अज़मत की गवाही खुद खातिमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाते हुए दी है कि इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमन, मैं उस्ताद बनाकर भेजा गया हूँ, जिसके बारे में हज़रत अली करमल्लाहु वजहहु ने फरमाया, जिसने तुम्हें एक लफ्ज़ भी सिखाया, गोया वो तुम्हारा उस्ताद है। दुनिया की हर कामयाबी और हर बुलंद हस्ती ने उस्ताद गरामी की हिदायत और रहनुमाई के बदौलत अपना नाम तारीख के औराक में रोशन किया। जिस तरह वालिदैन अपने बच्चों की ज़िंदगी में अनमिट नक़ूश छोड़ जाते हैं, ऐसे ही असातिज़ा अपने तालिबे इल्मों की ज़िंदगी में सदा मकाम रखते हैं। ये वो रिश्ता है जो कभी भुलाया नहीं जा सकता। सच है कि मैं और उसको भूलूं नासिर, कैसी बात करते हो। मैं और उसको भूलूं नासिर, कैसी बात करते हो। सूरत तो फिर भी सूरत है, वो नाम भी प्यारा लगता है। बचपन के दिनों में हाथ पकड़कर कलम चलाने का अंदाज बताने का जिक्र हो, या लड़कपन में वाइट बोर्ड पर रियाजी के फार्मूले सिखाने का हुनर हो, कॉलेज के अय्याम में अच्छी ज़िंदगी गुजारने की नसीहतें हो, कामयाब इंसान बनने का फ़न हो, या यूनिवर्सिटी के दिनों में तख्लीकी काविशों की मशक़ करने का गुर हो। उस्ताद ही वो रिश्ता है जिसको पाके कोई अफलातून बना तो कोई सकरात बना। ये भी सच है कि उस्ताद बादशाह नहीं होता, मगर अपने तलबा को बादशाह बना देता है। साहिब सदर, वैसे तो हर दिन ही टीचर डे होना चाहिए, लेकिन साल में आने वाला ये एक दिन बिलखुसूस उस अजीम हस्ती के नाम से मंसूब कर देना उसकी मेहनत और लगन के साथ मुनासिब इंसाफ नहीं।
ہاں یہ ضرور ہے کہ اس طرح استاد محترم کی یاد اور اس بے مثل ہستی کے فیض سے جاری چشموں کا ذکر کر کے ہم بھی چند بوندوں سے خود کو سیراب کر لیتے ہیں۔ وہی شاگرد پھر استاد ہو جاتے ہیں اے جوہر، وہی شاگرد پھر استاد ہو جاتے ہیں اے جوہر، جو اپنی جان و دل سے خدمت استاد کرتے ہیں۔ اس دنیا میں استاذ محترم کا ادب کرنے والے در حقیقت دنیا و آخرت کا ہر خزانہ سمیٹتے ہیں۔ استاد ہی وہ رشتہ ہے جو مٹی کو سونا اور سونے کو کندل بناتا ہے۔ یہ وہ رشتہ ہے جو ہمیں اس معاشرے میں کامیابی کے سب گر بتاتا ہے، اور یقین جانے استاد ہی وہ عظیم رشتہ ہے جو ہمیں اٹھنے بیٹھنے اور کھانے پینے سے لے کر ایک مہذب معاشرے جینے کے سب طریقے سکھاتا ہے۔ علوم و فنون کی بات ہو یا فن ادب کی، استاد کی موجودگی ہر جگہ لازم و ملزوم ہے۔ یہ فیضان نظر بخشا گیا ہے اہل مکتب کو، یہ فیضان نظر بخشا گیا ہے اہل مکتب کو، حذف ریزوں سے کر لیتے ہیں جو لال و گوہر پیدا۔ طالب علم کو اعتماد کی طاقت دینے کے عمل کی بات ہو یا ایک پر اعتماد طالب علم کی شخصیت کو پرکشش بنانے کا مقام آئے، ادبی مقابلوں میں حصہ لینے کی باری آئے یا نصابی وغیرہ نصابی تقریبات کے ایام کا ذکر کیا جائے، آپ سب مجھ سے اتفاق کریں گے کہ درسگاہ سے وابستہ ہر سرگرمی استاد کی طاقتور شخصیت کی بنا ادھوری ہے۔ جب سے یہ دنیا بنی ہر دور میں علم و فن کی مہارت کے لیے ہمیشہ استاد سے رہنمائی لی گئی۔ ایام بچپن میں قاری صاحب سے قرآن سیکھنا، ایام اطفال میں اسکول سے استاد صاحب کی رہنمائی میں بنیادی تعلیم حاصل کرنا، ایام نوعمری میں ثانوی تعلیم کا حصول اور ایام نوجوانی میں یونیورسٹی کے ذریعے اعلیٰ تعلیم کا مقصد۔ اس کے بعد زندگی کے ہر لمحے میں کچھ نہ کچھ تبدیلی، اور اس میں بار بار استاد کی ضرورت۔ جبھی تو یہ کہا جاتا ہے کہ افراد کی تعلیم میں گر چاہو ذرا جدت، افراد کی تعلیم میں گر چاہو ذرا جدت، ہر دور کے استاد کی محفوظ رہے عزت، گر نام علی شان کی مطلوب ہو ذرا حسرت، کر لو سبھی خدمت ہاں استاد کی خدمت۔ آج جب کہ 21ویں صدی میں انٹرنیٹ کا دور ہے، ہر طرف سائنس اور ٹیکنالوجی کی مانگ ہے، اور ہر انسان رات دن انٹرنیٹ، موبائل اور کمپیوٹر کے گیت گا رہا ہے، میری ذاتی رائے میں آج سب سے زیادہ اس بات کی ضرورت ہے کہ کردار کی تعمیر میں کسی قسم کی کمی نہ رہ جائے، اور کردار کی تعمیر استاذ کے وجود کی مرہون منت ہے۔ میں ان الفاظ کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ یہ غم کھاتا چلا جاتا ہے مجھ کو، یہ غم کھاتا چلا جاتا ہے مجھ کو، مجھے اس خوف سے فرصت نہیں ملتی کہیں برکت نہ اٹھ جائے وہاں سے، کہیں برکت نہ اٹھ جائے وہاں سے جہاں استاد کی عزت نہیں ہوتی۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ایک لائک کریں اور اپنے دوستوں سے خوب شیئر کریں، کیونکہ یہ علم ایسی چیز ہے کہ صرف آپ اپنے پاس نہ رکھیں بلکہ آپ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں، آپ کے دوست و احباب بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اور آپ ایک کمنٹ ضرور کریں کہ آپ یہ ویڈیو کون سی جگہ سے دیکھ رہے ہیں، کہاں سے دیکھ رہے ہیں، کون سے ضلع یا صوبہ سے دیکھ رہے ہیں، یہ آپ مجھے ضرور کمنٹ کریں۔ اور ایک چیز یہ ہے کہ ٹیلی گرام کا لنک میرا ڈسکرپشن میں ہے، آپ وہاں جا کر مجھے جوائن کریں، اور آپ کو جس چیز کی ضرورت ہو آپ مجھے وہاں کمنٹ کریں، میں انشاءاللہ بہت ہی جلد اس کو میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنے والا ہوں۔ تو چلو دوستو، پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم۔